बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में हाज़िर है। देखें जी, बलूचिस्तान हुकूमत को तहलील हुए इतना अरसा भी गुजर चुका, लेकिन अभी तक बलूचिस्तान के निगरान वज़ीर आला का जो है वो फ़ैसला नहीं हो सका। और इस हवाले से जो है वो अब जितना ही तख़ीर हो रही है उतना ही मामलात जो है वो अब पेचीदा हो रहे हैं। पहले ये मामला जो है वो तय करना था मीर अब्दुल क़ुद्दूस बज़ंजो और अपोजिशन लीडर मलिक सिकंदर को जो है मिलकर ये मामला तय करना था, लेकिन वो ये मामला तय करने में नाकाम हुए और जो ड्यू डेट थी, जो ड्यू वक्त था, वो गुजर गया। और अब उसके बाद ये मामला जो है वो बरह रास्त अब पार्लिमानी कमेटी को जो है वो चला गया है और पार्लिमानी कमेटी के पास भी 24 घंटे के वक्त रह गए हैं। अगर पार्लिमानी कमेटी 24 घंटे के अंदर इन मामलात को जो है या निगरान वज़ीर आला का नाम सामने नहीं लेके आती और उस पर इत्तफाक नहीं होता तो फिर ये इलेक्शन कमीशन को मामला जो है वो जा सकता है। तो यूँ बलूचिस्तान में जो है वो एक बुरहान किसी आप समझ सकते हैं कैफियत है। अगरचे कॉन्स्टिट्यूशनल जो फ्रेम वर्क है उसके मुताबिक मामला जो है वो तय करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन अब ये मामला जितना ताख़ीर का शिकार हो रहा है उतनी ही हैजानी कैफियत जो है वो बढ़ रही है और फिर डिवाइड हो रही है, तकसीम दर तकसीम चीज़ें होती जा रही हैं। जैसा कि बाप पार्टी जो हुक्मरान पार्टी है बलूचिस्तान अवामी पार्टी, बलूचिस्तान अवामी पार्टी में भी दो धड़े बन चुके हैं। तकसीम है, ऑलरेडी पहले ही भी तकसीम थी। आप समझ सकते हैं कि जाम कमाल का ग्रुप अलग था और मीर अब्दुल क़ुद्दूस बज़ंजो का अलग था और शायद उनकी अपनी इस तकसीम की वजह से ही जो है वज़ीर आला बलूचिस्तान का मामला हल नहीं हो सका। और फिर उसके बाद जो अपोजिशन है, अपोजिशन भी अब तकसीम हो गई है। ये सबसे अहम चीज़ है कि बलूचिस्तान के अंदर जो अपोजिशन है वो भी तकसीम हो गई है। अब पार्लिमानी कमेटी तश्कील देनी है स्पीकर बलूचिस्तान असम्बली की जानिब से और पार्लिमानी कमेटी के लिए आज जो है वो जो मलिक सिकंदर है अपोजिशन लीडर, उन्होंने स्पीकर बलूचिस्तान असम्बली को जो है वो नाम भेज दिए हैं और उनके मुताबिक जो है वो 3 नाम भेजे गए हैं। एक हाजी नवाज़ हैं, यूनिस ज़हरी हैं, वैस सदीकी, ये नाम जो हैं 3 नाम भेजे हैं पार्लिमानी कमेटी के लिए। और साथ जो वज़ीर आला के लिए नाम उन्होंने प्रपोज़ किए हुए हैं वो जो है वो उमान बादीनी और जो है वो अली मर्दान, जिसका कल से नाम चल रहा है अमीर अली मर्दान डोमकी, ये 2 नाम जो हैं वो भेजे गए हैं इस अपोजिशन लीडर की जानिब से और 3 नाम कमेटी के लिए भेज दिए गए हैं कि पार्लिमानी कमेटी तश्कील दी जाए। और इस सवाल से मीर अब्दुल क़ुद्दूस बज़ंजो वज़ीर आला बलूचिस्तान ने भी जो है वो 3 नाम जो हैं वो भेज दिए हैं स्पीकर बलूचिस्तान असम्बली को। और मीर क़ुद्दूस बज़ंजो की तो बात बड़ी है कि उसने अपना नाम भी उस कमेटी में शामिल कर दिया है। क़ुद्दूस बज़ंजो के नाम की शमूलियत से मतलब ये है कि शायद अब मामला कमेटी में भी हल ना हो सके। मैं ये नहीं कह रहा कि मीर क़ुद्दूस बज़ंजो ही प्रॉब्लम कर रहे हैं कि नहीं, लेकिन जो नाम आ रहे हैं मीर क़ुद्दूस बज़ंजो जो है वो शायद उस पर इत्तफाक नहीं कर रहे। जैसा कि मैं आपको बताऊं कि कल रात को जो है वो ये नाम फ़ाइनल हो गया था मीर अली मर्दान डोमकी का। जब इसका नाम फ़ाइनल हो गया तो इसका नाम फ़ाइनल किसने किया? जाम कमाल जो है वो मीर अली मर्दान डोमकी को कल लेके आते हैं इस्लामाबाद में और निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ से बात होती है। अनवारुल हक काकड़ भी बाप से हैं तो उनसे बात होती है और अनवारुल हक काकड़ उसको यस कर देते हैं। उसके बाद अनवारुल हक काकड़ सरफराज बुगटी को लेकर जो है वो जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के रहनुमा मौला फजल रहमान की रिहाइशगाह पे पहुँचते हैं। वहाँ पे जो है ये नाम जो है वो फ़ाइनल हो जाता है क्योंकि अली मर्दान जो डोम की है इसका नाम JUI फ़े की जानिब से दिया जाता है। ठीक है, तो ये नाम फ़ाइनल हो जाता है और हतमी हो गया। तो ख़बरें भी रात चलाई, हमने भी ख़बर चलाई, लेकिन उसके बाद मामला हतमी मंजूरी जो है या दस्तखत जो है वो तो करने होते हैं मीर क़ुद्दूस बज़ंजो ने जो वज़ीर आला बलूचिस्तान हैं। तो मामला जब उनके पास जाता है तो वो दस्तखत ही नहीं करते। रात को 1 बजे अपना दफ्तर वो छोड़ देते हैं, बग़ैर दस्तखत किए वो दफ्तर से बाहर निकल जाते हैं। तो उसके बाद ये मीर अली मर्दान डोमकी का जिसका नाम फ़ाइनल किया जा चुका था अनवारुल हक काकड़ और जाम कमाल और अपना मौलाना फजल रहमान की जानिब से, वो जो है वज़ीर आला नहीं बन सकते। तो अब उसके बाद जो ड्यू वक्त था वो ख़त्म हो जाता है। तो फिर उसके बाद अब मामला पार्लिमानी कमेटी के पास आ गया, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। तो इस हवाले से मीर अब्दुल क़ुद्दूस बज़ंजो ने वाज़े तौर के ऊपर कहा कि मेरा कैंडिडेट जो है वो मीर हमल कलमत्ती है। मीर हमल कलमत्ती के होते हुए वज़ीर आला बनेगा तो मीर हमल कलमत्ती बनेगा, वरना मैं मीर अली मर्दान
ڈومکی کو جو ہے وہ میں وزیر اعلیٰ نگران وزیر اعلیٰ بلوچستان نہیں مانتا، تو اسی وجہ سے اب معاملہ جو ہے وہ گڑبڑ ہو گیا، بگڑ گیا۔ اچھا، اب اس کے بعد اب کیا ہو رہا ہے؟ اب یہ ہو رہا ہے کہ جس طریقے سے باپ میں تقسیم ہے، اسی طریقے سے بلوچستان کی جو اپوزیشن ہے، اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ JUI کے ملک سکندر، اس میں بھی تقسیم آ گئی ہے۔ آج ہی ابھی جس طریقے سے یہ وزیر اعلیٰ کی جانب سے 3 نام کمیٹی کو بھیجے گئے، جو وزیر اعلیٰ میر قدوس بزنجو نے نام بھیجے ہیں پارلیمانی کمیٹی کے لیے، اس میں میر قدوس بزنجو کا اپنا نام شامل ہے، سردار عبدالرحمان کتران شامل ہے، اور جو ہے وہ یہ بھی ایک نام ہے شاید انجینئر جو ہے وہ زیرک خان ہے یا زمرک خان ہے، انجینئر زمرک خان، یہ نام جو ہے، یہ 3 نام قدوس بزنجو نے جو ہے وہ پارلیمانی کمیٹی کے لیے بھیجے ہیں۔ ملک سکندر کے نام میں نے آپ کو بتا دیے تھے، حاجی نواز، یونس زہری، وحید صدیقی ہے۔ اور اس کے بعد اب کیا ہوتا ہے کہ بلوچستان کے اندر جو اپوزیشن ہے ملک سکندر کی، وہ بھی تقسیم ہو جاتی ہے، اور بلوچستان نیشنل پارٹی اختر جان مینگل، جو مینگل پارٹی ہے، بلوچستان نیشنل پارٹی مینگل کی جانب سے بھی ایک لیٹر جو ہے وہ لکھا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ نصر اللہ زہری کی جانب سے بھی جو ہے وہ ایک لیٹر بھیج دیا جاتا ہے اسپیکر کو، اور ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ ہمیں بھی پارلیمانی کمیٹی میں شیئر دیا جائے، ہم سے بھی کنسلٹیشن کی جائے، ہم بھی جو ہے وہ اس پارلیمانی سسٹم کا حصہ ہیں، تو نگران وزیر اعلیٰ کی تعیناتی کے لیے ہم سے بھی مشاورت کی جائے، یعنی کہ ہمیں اس میں شامل کیا جائے، تو ہمارے بھی نام اس کمیٹی میں شامل کر دیے جائیں۔ تو اب یہ لیٹر لکھا گیا، اس کا دیکھو کب جواب آتا ہے یا کس طریقے سے اب معاملات چلتے ہیں۔ تو یوں جس طریقے سے باپ پارٹی تقسیم ہو گئی، اسی طریقے سے اب اپوزیشن تقسیم ہو گئی، اور اپوزیشن نے الزام یہ عائد کیا ہے کہ اپوزیشن لیڈر کی جانب سے جو نام تجویز کیے گئے ہیں وہ ان دونوں کا تعلق جمعیت علماء اسلام سے ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ کیسا، آخر بلوچستان نیشنل پارٹی بھی تو اپوزیشن میں ہے، ایک نام اس کا دے دیتے، ایک جمعیت کا دیتے تھے تو بات قابل سمجھ تھی، لیکن دونوں جمعیت کے بندوں کے نام دے دینا جو ہے یہ ناقابل سمجھ ہے، یہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے۔ تو یوں ایک ہی مدعا اختیار کیا جاتا ہے، اور اسی وجہ سے اسپیکر بلوچستان اسمبلی کو جو ہے وہ قائل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ ملک سکندر کے جو 3 نام بھیجے گئے ہیں تو اتنا اختیار ہمیں بھی دیا جائے کہ ہم بھی اس کمیٹی میں شامل ہو جائیں، تاکہ کمیٹی جو ہے وہ پارلیمان میں جو شامل بڑی جماعتیں ہیں ان پر مشتمل ممبران پر ہو، اور وہ جو ہے وہ نگران وزیر اعلیٰ کے چناؤ کے لیے یا اس کے جو ہے نامینیشن کے لیے جو ہے وہ ورک آؤٹ کرے۔ اور اگر یہ بات بھی آپ ذہن میں رکھیں کہ اگر یہ کمیٹی بھی ناکام ہو جاتی ہے، ابھی نہیں پتہ کہ اسپیکر بلوچستان اسمبلی اس کا کیا جواب دیتے ہیں بلوچستان نیشنل پارٹی مینگل کے اس لیٹر کا یا نصر اللہ زہری کا، لیکن ایک بات جو ہے یہ ہے کہ اگر یہ کمیٹی ناکام ہو جاتی ہے، کمیٹی کسی نتیجے پر نہیں پہنچتی، تو پھر یہ معاملہ جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے پاس جائے گا، اور الیکشن کمیشن اس حوالے سے جو ہے وہ فیصلہ کرے گا۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ جو ہے وہ نگران وزیر اعلیٰ بلوچستان کون ہوگا۔ یہ ساری صورتحال سے میں نے آپ کو آگاہ کیا، تو پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔